अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौस के बारे में कि 4 मई से 10 मई का हफ्ता सेजिटेरियस के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। सेजिटेरियस ये वीक आप लोगों के लिए ओवरऑल अमली फैसलों और नई सिमत का वीक होने जा रहा है। इस टाइम पीरियड में सन और मरकरी के असरात आपकी सोच को ज़्यादा हकीकत पसंद और नतीजा खेज बना सकते हैं, जिसकी वजह से आप जज्बात की बजाय अक्ल और हिकमत से फैसले करने की तरफ माइल होंगे। ख़ास तौर पर मार्स और सैटर्न की मुश्तरका एनर्जी आपके अंदर एक मजबूत इरादा और मुसलसल मेहनत का जज्बा पैदा कर सकती है, मगर इसके साथ साथ जल्दबाजी से बचने की ज़रूरत रहेगी, क्योंकि यही जल्दबाजी बाज़ औक़ात छोटे मसाइल को बड़ा बना सकती है। इस वीक में आपको महसूस हो सकता है कि कुछ मामलात जिन्हें आप काफ़ी अरसे से टाल रहे थे अब आपके सामने दोबारा आ चुके हैं और उनका हल निकालना ज़रूरी हो गया है। ज़हनी तौर पर आप ज़्यादा एक्टिव रहेंगे, नई चीज़ें सीखने या नए प्लान्स बनाने का रुझान बढ़ सकता है। जुपिटर के पॉजिटिव असरात आपको ख़ानदान या करीबी लोगों की तरफ से सपोर्ट दिला सकते हैं, जिससे आपके अंदर एतमाद पैदा होगा। ओवरऑल ये वीक इस्तेहकाम पैदा करने, अपनी ज़िंदगी को मुनज़्ज़म करने और गैर ज़रूरी चीज़ों को ख़त्म करने के लिए निहायत बेहतरीन है। अगर आप अपने वक्त और एनर्जी को पॉजिटिव वे में इस्तेमाल कर पाए सेजिटेरियस, तो ये वीक आइंदा दिनों में कामयाबियों की बुनियाद रख सकता है। कैरियर के हवाले से बात करें तो सेजिटेरियस ये वीक अहम फैसलों और जिम्मेदारियों में इजाफे का इशारा लेकर आया है। अगर आप किसी जॉब में हैं तो इस दौरान आपको नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं या आपसे ऐसे काम करवाए जा सकते हैं जिनमें आपकी काबिलियत का असल इम्तिहान होगा। बाद सेजिटेरियस अफराद के लिए ये वक्त अपने सीनियर्स के सामने अपनी सलाहियतें साबित करने का मौका बन सकता है, ख़ास तौर पर अगर आप पिछले कुछ अरसे से मेहनत कर रहे हैं मगर इसका रिजल्ट नहीं मिल रहा। इस वीक में कुछ लोगों को ट्रांसफ़र, डिपार्टमेंट चेंज या नई पोजीशन की पेशकश भी मिल सकती है, और अगर आप किसी नई जॉब के लिए कोशिश कर रहे हैं तो इंटरव्यू या किसी अहम मुलाकात के इम्कानात भी बन सकते हैं। लेकिन इस टाइम पीरियड में जल्दबाजी या जज्बाती फैसले करने से गुरेज करना ज़रूरी होगा, क्योंकि एक छोटा सा गलत फैसला मुस्तकबिल में आपके लिए मुश्किल पैदा कर सकता है। जो लोग फ्रीलांसिंग या ऑनलाइन काम करते हैं उनके लिए ये वक्त नए क्लाइंट्स या नए प्रोजेक्ट्स के मिलने की निशानदेही करता है, लेकिन साथ ही काम के बोझ में इजाफा भी हो सकता है। कैरियर के हवाले से ये वीक मेहनत का नतीजा दिखाने और अपनी पोजीशन मजबूत करने का है, बशर्ते कि आप मुस्तकिल मिजाजी बरकरार रखें। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो सेजिटेरियस ये वीक आप लोगों के लिए मोहतात, प्लानिंग और समझदारी का है। इस दौरान आपको कुछ ऐसे अखराजात का सामना हो सकता है जो पहले से प्लान में शामिल नहीं थे, जैसे घर के अखराजात, किसी अजीज़ की मदद या किसी ज़रूरी चीज़ की ख़रीदारी। अगर आप अपने बजट को मुनज़्ज़म रखते हैं तो ये अखराजात आपको ज़्यादा परेशान नहीं करते, लेकिन अगर गैर ज़रूरी खर्च जारी रखा तो महीने के आखिर में माली दबाव बढ़ सकता है। बिज़नेस करने वाले अफराद के लिए ये वक्त नए मुआहदों या कारोबारी तोसी के हवाले से इम्पोर्टेंट है। कुछ लोगों को पुराने क्लाइंट्स की तरफ से दोबारा ऑर्डर्स मिल सकते हैं जो माली इस्तेहकाम का बाइस बनेंगे। अगर आप नया बिज़नेस शुरू करने का इरादा रखते हैं तो इस वीक में सिर्फ प्लानिंग पर, तहकीक पर तवज्जो दें। फौरी सरमायाकारी करने से पहले मुकम्मल जायज़ा लेना ज़रूरी होगा। जो लोग पार्टनरशिप में बिज़नेस करते हैं उनके लिए ये वीक वाज़ेह गुफ्तगू और शफाफ मुआहदों की ज़रूरत पर जोर देता है। मामूली गलतफहमी भी बड़े इख्तलाफ में तब्दील हो सकती है, इसलिए हर फैसला तहरीरी शक्ल में करने की कोशिश करें। ये वीक माली लिहाज से मोहतात मगर मुस्तहकम रहने का इशारा लेकर आया है। प्रॉपर्टी या ज़मीन और जायदाद के मामलात के हवाले से सेजिटेरियस ये वीक सोच समझ कर फैसले करने का है। अगर आप किसी ज़मीन, घर या प्लॉट की खरीदो फरोख्त का इरादा रखते हैं तो इस वीक में मुकम्मल डॉक्यूमेंट्स की जांच पड़ताल करना बहुत ज़रूरी होगा। बाज़ अफराद को पुरानी जायदाद के मामलात या कानूनी कागजात को दुरुस्त करने की ज़रूरत पेश आ सकती है। अगर कोई प्रॉपर्टी तनाज़ा चल रहा है तो इस वीक में मामला सुस्त रवि का शिकार भी हो सकता है, लेकिन मुकम्मल तौर पर रुकावट का शिकार नहीं होगा। सब्र के साथ कोशिश जारी रखना आपको फ़ायदा देगा। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो ये वीक एहसासात के इजहार और ताल्लुकात को बेहतर बनाने का मौका लेकर आया है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो इस वीक में आपको अपने पार्टनर के साथ वक्त गुजारने और उनकी बातों को समझने की ज़रूरत होगी। बाज़ अफराद को अपने जज्बात खुलकर बयान करने का मौका मिल सकता है, जिससे रिश्ते में मोहब्बत बढ़ेगी, लेकिन इस दौरान गलतफहमी या ज़िद की वजह से बहस व तकरार का इम्कान भी मौजूद है। इसलिए ज़रूरी होगा कि आप अपने लहजे और अल्फाज का ख़ास ख्याल रखें। अगर आप रिश्तों में सब्र और बर्दाश्त का मुज़ाहरा करेंगे तो ये वीक आपके रिलेशनशिप को ज़्यादा मजबूत और गहरा बना सकता है।
محبت کے معاملات میں سیجیٹیریس یہ ویک جذباتی لحاظ سے کافی امپورٹنٹ رہے گا، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو پہلے سے کسی ریلیشن شپ میں ہیں۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اس ویک میں آپ کو اپنے شریک حیات برداشت اور سمجھداری کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ بعض اوقات چھوٹی باتیں بھی بڑے اختلاف کا باعث بن سکتی ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی بات کہنے سے پہلے الفاظ کا انتخاب سوچ سمجھ کر کریں۔ جو لوگ محبت کے رشتے میں ہیں ان کے لیے یہ وقت اپنے تعلق کو مزید مضبوط بنانے کا ہو سکتا ہے۔ بعض افراد کو اپنے پارٹنر کی طرف سے کوئی اہم بات یا فیصلہ سننے کو مل سکتا ہے جو فیوچر کے حوالے سے راستہ واضح کرے گا۔ اس ویک میں کچھ لوگوں کے لیے رشتے کو اگلے مرحلے میں لے جانے جیسے منگنی یا خاندان سے بات چیت کے امکانات بھی بنتے نظر آتے ہیں۔ سنگل سیجیٹیریس افراد کے لیے یہ ویک نئے ریلیشن کی ابتدا کا اشارہ ہے، خاص طور پر اگر آپ سماجی تقریبات یا نئے لوگوں سے ملنے کے مواقع حاصل کریں گے، لیکن جلد بازی میں کسی پر مکمل اعتماد کرنے سے گریز کریں۔ پہلے اس شخص کو اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں۔ رشتہ داری اور جذباتی معاملات کے حوالے سے یہ ویک سیجیٹیریس دل کے معاملات کو سمجھنے اور ماضی کی غلطیوں کو درست کرنے کا ہے۔ اگر کسی قریبی رشتے میں یا دوست کے ساتھ کافی عرصے سے ناراضگی یا دوری چل رہی تھی تو اس ویک میں حالات ایسے بنتے نظر آتے ہیں کہ آپ کو دوبارہ بات چیت کا موقع ملے گا۔ یہ وقت انا کو ایک طرف رکھ کر ریلیشن شپ کو بہتر بنانے کا ہے، کیونکہ بعض اوقات صرف ایک پازیٹیو قدم ہی بڑی دوریوں کو ختم کر دیتا ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے اس ویک میں خاندان کے معاملات میں مصروفیت بڑھ سکتی ہے۔ گھر کے کسی بزرگ یا بچے کے حوالے سے کوئی اہم فیصلہ کرنا پڑ سکتا ہے جس میں آپ کی ذمہ داریاں بڑھ جائیں گی۔ سنگل سیجیٹیریس افراد کے لیے یہ ویک اپنے جذبات کو سمجھنے، اپنے معیار کو واضح کرنے کا وقت ہے، اور بعض افراد کو ماضی کے کسی رشتے کی یاد دوبارہ پریشان کر سکتی ہے، مگر اس صورتحال میں خود کو ماضی میں قید رکھنے کی بجائے فیوچر کی طرف دیکھنا زیادہ بہتر ہوگا۔ اوورآل یہ ویک دل کے معاملات کو واضح کرنے اور رشتوں میں بہتری لانے کے لیے بہترین ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو سیجیٹیریس یہ ویک احتیاط اور متوازن زندگی اپنانے کا تقاضا کرتا ہے۔ اس ٹائم پیریڈ میں خاص طور پر تھکن، جسمانی کمزوری یا نیند کی کمی جیسے مسائل سامنے آ سکتے ہیں۔ جو لوگ پہلے سے کسی بیماری یا کمزوری کا شکار ہیں انہیں اپنی ادویات وقت پر لینی ہوں گی اور ڈاکٹر کی ہدایات پر ضرور عمل کرنا ہوگا۔ اس ویک میں معدے، ہاضمے یا سر درد سے متعلق معمولی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے تلی ہوئی یا بھاری غذا سے گریز کریں۔ اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک پازیٹیو رزلٹ لے کر نظر آتا ہے۔ جو اسٹوڈنٹس ایگزام یا کسی اہم ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہیں ان کے لیے یہ وقت توجہ اور یکسوئی کے ساتھ پڑھائی کا ہے۔ بعض اسٹوڈنٹس کو اس ویک میں اساتذہ یا سینئرز کی طرف سے رہنمائی مل سکتی ہے جو ان کے لیے فیوچر میں فائدہ مند ہوگی، اور جو اسٹوڈنٹس بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ کے خواہش مند ہیں ان کے لیے یہ ویک اپلیکیشن جمع کروانے یا ڈاکومنٹس مکمل کرنے کے حوالے سے بہترین ہے۔ وارننگ زون کے حوالے سے بات کریں تو سیجیٹیریس اس ویک میں جلد بازی اور جذباتی فیصلوں سے بچنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ آپ لوگوں کو اس ٹائم پیریڈ میں کسی بھی اہم فیصلے سے پہلے مکمل معلومات حاصل کرنا ضروری ہوگا، خاص طور پر فائنانس یا پراپرٹی سے متعلق معاملات میں، اور بعض افراد کو کسی قریبی شخص کی باتوں پر اندھا اعتماد کرنے سے بچنا ہوگا، اس لیے ہر معاملے میں تحقیق اور تصدیق کو اولین ترجیح دیں۔ اس ویک میں غصے یا بے صبری کی وجہ سے ریلیشن شپ میں وقتی تناؤ پیدا ہو سکتا ہے، اس لیے اپنے مزاج کو بیلنس رکھنے کی کوشش کریں، اور اگر اپنے معاملات کو بہترین رکھنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ اس پورے ویک میں ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 101 مرتبہ یا فتح ہو یا رضا کو ضرور پڑھیں۔ یہ اسم مبارک نہ صرف آپ کے لیے رزق کے دروازے کھولیں گے بلکہ مشکلات میں آسانی پیدا کرنے کا بھی سبب بنیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ صدقہ دینا اور نیک نیتی کے ساتھ دوسروں کی مدد کرنا بھی آپ کے لیے خیر و برکت کا باعث بن سکتا ہے۔ اوورآل سیجیٹیریس یہ ویک آپ لوگوں کے لیے محتاط فیصلوں، محنت اور تعلقات کو مضبوط بنانے کا ہے۔ اگر آپ صبر، حکمت اور پازیٹیو سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو نہ صرف اس ویک کے مسائل پر قابو پا سکیں گے بلکہ آنے والے وقت میں بھی استحکام حاصل کر سکیں گے۔ آخری میسج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ اپنے فیصلوں میں توازن رکھیں، جلد بازی سے بچیں، اللہ پر مکمل بھروسہ رکھیں، کیونکہ یہی رویہ آپ کو کامیابی اور سکون کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اوورآل سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے، بس کوشش کرنی ہے کہ خود کو پازیٹیو رکھنا ہے اور اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کرنا ہے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔